प्रोग्राम रस्म सितम के साथ मैं हूं उरूज नासिर। ये हमारे मुआशरती रवैये ही हैं जो किसी भी रस्म सितम की बुनियाद रखते हैं। जिस रस्म सितम के सिरे हम आज ढूंढेंगे वो भी हमारे रवैयों की वजह से पैदा हुई है। हम बात करेंगे ख्वाजा सराओं के साथ होने वाले सुलूक पर। तो आइए सिरे ढूंढते हैं। पाकिस्तान में ख्वाजा सराओं की तादाद के बारे में मुख्तलिफ अंदाजे लगाए गए हैं। एक अंदाजे के मुताबिक ख्वाजा सराओं की कुल तादाद 60,000 के करीब है। पाकिस्तान में ख्वाजा सराओं की सही तादाद के बारे में अंदाजा क्यों नहीं लगाया जा सकता? देखें, आज से पहले तो कभी इनका तवज्जो नहीं दी गई, इंपॉर्टेंस ही नहीं इनको दी गई कि ये क्या लोग हैं। फर्स्ट टाइम है 62 ईयर्स में चीफ जस्टिस साहब ने ऑर्डर किया कि इन लोगों की रजिस्ट्रेशन की जाए। तो आफ्टर रजिस्ट्रेशन ही पता चलेगा कि कितने कुल तादाद में हैं। वो भी सही नहीं पता चलेगा क्योंकि सब लोग रजिस्ट्रेशन नहीं करवा रहे। असल में इसमें बुनियादी तौर पर इनकी अपनी वजह भी है कि ये अपने आप को किसी तौर पर भी आइडेंटिफाई नहीं करते किसी एक सेक्स के साथ। बुनियादी तौर पर मर्द होते हैं और औरत कहलवाना चाहते हैं। ये हमारे किसी अदादो शुमार में नहीं आते और ना ही इनके लिए जब हम सेंसस करते हैं, अदाद शुमार इकट्ठे करते हैं, तो इनके लिए कोई अलग से खाना या अलग से इनके लिए शुमार करने का ज़रिया नहीं है। सरकारी और प्राइवेट इदारों के मुख्तलिफ नौयत के फॉर्म्स में जिन्स के खाने में सिर्फ औरत या मर्द दर्ज होता है। तीसरी जिन्स का खाना नहीं बनाया जाता, जबकि ये जिन्स मौजूद तो है। दुनिया का कौन सा ऐसा मुल्क है कि जहाँ तीसरी जिन्स का खाना है? दुनिया में कोई भी मुल्क ऐसा दिखा दें, ट्रेडिशन में दिखा दें। कुरान बड़ा वाज़ेह है, सिर्फ मर्द औरत के बारे में वो अज़वाज की बात करता है कि हमने जोड़े पैदा किए। आप हैरान होंगे कि अल्लाह ने कायनात के अंदर धुएं के अंदर भी जोड़ा पैदा किया। आपकी जो छोटे छोटे जो पोलन्स होते हैं उसके अंदर भी जोड़े पैदा किए। कोई चीज़ ऐसी नहीं है, कुरान का दावा है कि हमने जोड़े के तौर पर पैदा किए। दो चीज़ें पैदा की हैं। अब उस जोड़े से एक ऐसी चीज़ जिसको हम कहते हैं कि जिसने उस नेचर से बगावत करने की कोशिश की है, तो आप उसको क्लासीफाई तो नहीं कर सकते किसी तौर पर। कहीं भी क्लासिफिकेशन नहीं है। ट्रांससेक्सुअलिस्ट की भी उसका आसान हाल ये निकालता है कि जिन्स का खाना खाली कर देते हैं, लेकिन वो भी खाली नहीं हो सकता। क्या कभी किसी भी फॉर्म के अंदर मेल या फीमेल के अलावा कोई तीसरा खाना हुआ है? नेवर। तीसरी जिन्स की तादाद असल में इतनी थोड़ी है कि इसकी ज़रूरत महसूस नहीं होती। बहरहाल यूरोप के बाज़ मुल्कों में अब इसके बारे में पूछा जाता है और उसमें इस तरह के खाने मौजूद हैं जिसको कहते हैं सेक्सुअल ओरिएंटेशन। उसमें आप लिख सकते हैं मेल, फीमेल या तीसरी जिन्स या चौथी जिन्स। तो हम अगर मिनॉरिटी में तब भी हमारा खाना तो होना चाहिए। औरत है, मर्द है, तीसरी सिंफ है, हिजड़ा, ख्वाजा सरा, तो इसका भी खाना होना चाहिए। बिल्लो इस शहर का सबसे बूढ़ा ख्वाजा सरा है। शहर के बाकी ख्वाजा सरा इसे अपना गुरु मानते हैं। साहिबा उससे 20 साल पहले मिली थी। उसके माँ बाप उसे बिल्लो को सौंपकर अमेरिका चले गए थे और अब वो इसी को अपना सब कुछ समझती है। अगर कोई बच्चा तीसरी जिन्स से निकल आए तो क्यों वालिदैन उस बच्चे को नहीं पालते और ख्वाजा सराओं को दे देते हैं? वो कौन से मुआशरती रवैये हैं जो इन वालिदैन को इस तरह करने पर मजबूर करते हैं? वो माँ बाप नहीं देते, वो खुद ही जब जवान होता है तो उसको वो जब
ایک ذہنی ہم آہنگی نہیں ملتی، گھر والے اس کو نہیں قبول کرتے، اسے تنگ کیا جاتا ہے، مارا پیٹا جاتا ہے کہ تو ٹھیک ہو جا، تو وہ خود ہی گھر چھوڑ دیتا ہے، پھر اپنے لوگوں کو ڈھونڈتا ہے کہ میرے جیسے لوگ کہاں ہیں جہاں اس کو سیٹسفیکشن ملے، اس کو تانا تشنا دینے والا کوئی نہ ہو، تو پھر وہ خود ہی آ جاتا ہے۔ معاشرے کا پریشر ہے کہ والدین یہ تیسری سیکس کے جو لوگ ہیں ان کو اپنے پاس نہ رکھیں، کیونکہ ایسے لگتا ہے کہ یہ آؤٹ کاسٹ ہے، یہ نہ میل ہے نہ فیمیل ہے، یہ آؤٹ کاسٹ ہمارے معاشرے میں فٹ نہیں آتی ہے۔ تیسری جنس کے لوگوں کے لیے مشکلات روز اول سے ہی شروع ہو جاتی ہیں۔ ان کی پڑھائی اس لیے نہیں ہو سکتی کہ کس اسکول یا کالج میں ان کو بھیجا جائے، لڑکیوں کے کالج میں یا پھر لڑکوں کے کالج میں۔ ابھی تک ہم ان افراد کی تعلیم کے لیے کوئی خاص ادارے کیوں نہیں بنا سکے؟ یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ اول تو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے تعلیمی اداروں میں ان کو کوئی مشکل پیش نہ آئے، لیکن اگر مشکلات پیش آتی ہیں تو ان کے لیے الگ سے تعلیمی اداروں کا بندوبست کر دینا چاہیے۔ آخر جن لوگوں کے ہاں دوسرے جسمانی نقائص ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ہم خصوصی ادارے بناتے ہیں، تو عام طور پر ہمارے ہاں چونکہ بچوں کے درمیان میں اس طرح کی باتیں ہونا شروع ہو جاتی ہیں جس میں ان کے لیے کچھ نفسیاتی مشکلات پیدا ہوتی ہیں، اس کا لحاظ کرتے ہوئے کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ الگ تعلیمی ادارے بنائے جائیں۔ نہیں بنا سکے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے قومی معاملات کے بارے میں ویسے ہی بڑے بحث ہیں اور نہیں جانتے کہ ہماری سوسائٹی کو کیا ضرورتیں لاحق ہیں۔ ان کی تعداد لاکھوں میں ہے، لہٰذا ان کے معاملات مسائل کو بھی ہمدردی کے ساتھ دیکھنا چاہیے۔ اس معاشرے میں بہت سارے مسائل ہیں، تو یہ ہر شہر میں چند ہزار ہوں گے، چند 100 ہوں گے، یہ تو پرائیورٹی پہ، گورنمنٹ کی پرائیورٹی پہ نہیں ہے کہ اس طرح کے ادارے ان کے لیے بنائے جا رہے ہیں۔ کچھ اسی طرح کے مسائل کا سامنا کرتے آ رہے تھے بلو اور صاحبہ بھی۔ ان کی زندگی میں ہر آنے والا دن ان کے لیے کوئی نہ کوئی نئی مصیبت لے کر آتا تھا۔ ہائے میں مر گئی، گرو کو تو بہت تیز بخار ہے اور اوپر سے گھر میں کچھ کھانے کو بھی نہیں، اس کی دوا کہاں سے لے کے آئیں گے؟ اور اوپر سے دندے کا ٹائم بھی شروع ہے، کہیں یہ لڑک ہی نہ جائے۔ بک مت، جو منہ میں آتا ہے بولے جاتی ہے۔ اللہ ہمارے گرو کو سدا ہمارے سروں پہ سلامت رکھے، کبھی کچھ نہ ہو ہمارے گرو کو۔ تو ایسا کر، تو گرو کا خیال رکھ، میں 1 گھنٹے میں کچھ پیسے بنا کے آتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اچھا سن، نہر والے سگنل پہ کھڑے ہو جائیں، گاڑیاں بھی جلدی آتی ہیں اور پیسے بھی جلدی اکٹھے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ ہم اپنے رویوں سے اپنے ہی جیسے انسانوں کی زندگیاں کتنی تلخ کر دیتے ہیں۔ اس رسم ستم کے سرے ڈھونڈیں گے، مگر اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک۔